जो मेरी आंखों ने देखी है, दिखा दूंगी जगह को जो मेरी आंखों ने देखी है, तुझे भी सूरत आईना फेरा करके छोड़ूंगी, तुझे भी सूरत आईना फेरा करके छोड़ूंगी। जो है पर्दों में पहना चश्मे बिना देख लेती है, जो है पर्दों में पहना चश्मे बिना देख लेती है, जमाना की तबीयत का तकाजा देख लेती है। सदरे मोहतरम बुजुर्गान मिल्लत, ख्वाबों का ताल्लुक इंसानी तसव्वुरात से होता है, इसीलिए तसव्वुरात को ख्वाब ख्याल भी कहा जाता है। कुछ ख्वाब शर्मिंदे ताबीर हो जाते हैं, कुछ शर्मिंदे ताबीर होने से रह जाते हैं, और इंसान हसरत और यास की तस्वीर बना दुनिया से चला जाता है। लेकिन ख्वाब फिर ख्वाब होता है, इंसान सब जानते हुए ख्वाब देखना बंद नहीं करता, तसव्वुराती किले तामीर करना बंद नहीं करता। उसका ख्वाब हकीकी और खारजी दुनिया में ज़हूर पजीर हो या ना हो, वो पल का ख्वाब सजाता बहरहाल है, वो तसव्वुराती महल बनाता जरूर है। ये इंसानी फितरत है और हर इंसान से इस फितरत का ज़हूर होता है। हमारा प्यारा वतन हिंदुस्तान, जिसके ज़र्रा ज़र्रा से हमें प्यार है, जिसकी मोहब्बत हमारे रगो रेशा में पेवस्त है, और हदीस की हैसियत से मशहूर जुमला हुब्बुल वतनी मिनल ईमान, हुब्बुल वतनी ईमान का एक हिस्सा है। ये ख्वाब हदीस नबी हो या ना हो, लेकिन यह जुमला इंसानी जज्बात को अक्सी बहरहाल करता है। वतन की मोहब्बत हर इंसान के दिलो दिमाग में रची बसी होती है, फिर इंसानी फितरत के इस मुजाहिरे से हम मुबर्रा कैसे हो सकते हैं। वतन की मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में भी थी कि मक्का मुकर्रमा से हिजरत करते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसे टीले पर खड़े हैं जहां से मक्का मुकर्रमा नजर आता है, और आपकी ज़बाने मुबारक पर यह कलीमात है, मा अत्यबकी मिन बलदिन व अहब्बकी इलैया वलौला इन्न कौमी अखरजूनी लिमा सकाउतु गैरक। तो कितना पाकीज़ा शहर है, तू मुझे कितना महबूब है, अगर मेरी कौम मुझे तुझसे ना निकालती तो मैं तुझे छोड़कर कहीं सुकून अपना इख्तियार करता। और दोस्तों, आदमी को जिससे मोहब्बत होती है वो उसका बड़ी ख्वाह होता है, उसकी भलाई सोचता है। हम मुहिब्बे वतन वतन का बड़ी ख्वाह होता है, वतन की भलाई सोचता है। तमाम हिंदुस्तानी मुसलमान हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार है। वतन से इसी ताल्लुक और लगाव ने उनकी हुब्बुल वतनी को कुछ ख्वाब दिए हैं, जिनकी ताबीर उनका मुतलह नज़र और मकसद जिंदगी है। तसव्वुरात की एक नई दुनिया और एक नई बस्ती है, वो दुनिया वो बस्ती जहाँ हिंदुस्तान वाकई जन्नती शान बन जाता है, और तमाम बाशिंदान वतन के लिए अमन सुकून और चैन राहत का गहवारा हो जाता है। हमारे ख्वाबों का हिंदुस्तान वही है जो हमारे बुजुर्गों के ख्वाबों का हिंदुस्तान था, जहाँ के लिए जो ख्वाब उन्होंने देखे थे वही हम भी देखते हैं, उन्हीं की ताबीर हम भी तलाश करते हैं। हमारे अकाबिर ने मुल्क की आजादी के लिए जाना मन लड़ा दिया, उनके मुजाहिदाना और सरफरोशाना कारनामों का नतीजा था कि मुल्क गुलामी की जंजीरों से आजाद हो गया, मुल्क गुलामी टूट गया, चारों तरफ खुशियों मुसरत के सादियाने बज उठे। जब हिंदुस्तान में अंग्रेजों की हुकूमत थी, अकाबिर उलमा के नुमाइंदा एक मशहूर अखबार ने अपने सजरात में लिखा था, आखिर हम मौजूदा निज़ाम हुकूमत में तब्दीली क्यों चाहते हैं। हम हिंदुस्तान में अंग्रेजी इक़्तिदार के क्यों दुश्मन हैं? क्या इसलिए कि राम राज कायम करे
ہم اپنی قومی و مذہبی حقوق سے پوری طرح مطمئن ہوں گے. ہم اس ضابطے اور قانون کو ختم کریں گے اور ختم کرنے کی جدوجہد کریں گے جو ہمارے حقوق پر اثر انداز ہوتے ہیں. ہم اس مطالبہ سے کسی طرح دستبردار نہیں ہو سکتے کہ جہاں تک مسلمانوں کا تعلق ہے ان کی زندگی پر پوری طرح اسلامی شریعت حاوی ہوگی. افسوس کہ یہ خواب اب تک منتظر تکمیل ہے بلکہ دن بدن اس کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہے. لیکن اس کے باوجود ہم اپنے خوابوں کے اس ہندوستان سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں. اگر ہندوستان میں امن و سکون اور چین و اطمینان کی فضا قائم ہو تو یہ ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا. اگر کوئی ایک دوسرے سے دست و گریبان نہ ہو, اقلیت و اکثریت کے نام پر ظلم و ستم کا بازار گرم نہ ہو, فرقہ وارانہ تشدد رونما نہ ہو تو یہ ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا. اگر ہندوستان میں شراب پر پابندی لگا دی جائے, جوا اور سٹا بند کرا دیا جائے, یہاں کا نوجوان مغربیت کا دل دادا نہ ہو, یہاں کی عورتیں مشرقی تہذیب کو اپنے لیے باعث افتخار نہ سمجھے, ان کی عصمتیں محفوظ ہو تو یہ ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا. اگر ہندوستان میں تعلیم عام کر دی جائے اور مفت تعلیم کا بندوبست کر دیا جائے تو یہ ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا. اگر بنیادی دستور کی دفعہ 44 جس میں یونیفارم سول کوڈ کی تشکیل کا مشورہ ہے حذف کر دی جائے تو یہ ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا. محترم حاضرین مجلس, ہمارے خوابوں کا ہندوستان کسی ایک دائرہ میں محدود نہیں, اس کے مختلف پہلو اور مختلف جہتیں ہیں اور ہر پہلو اور ہر جہت کے الگ الگ تقاضے ہیں. ہندوستان کو اپنے خوابوں کا ہندوستان بنانے کے لیے باشندگان ہند کو سخت جدوجہد کرنی پڑے گی. یہ جدوجہد جنگ آزادی کی جدوجہد سے کم نہیں, اس سے زیادہ محنت و جرأت چاہتی ہے. یہ تبدیلی چاہتی ہے, تغیرات کو چاہتی ہے, اپنے آپ میں تبدیلی, اپنے گھر میں تبدیلی, اپنے سماج اور ماحول میں تبدیلی, ایسی تبدیلی جو سارے ہندوستانیوں کا سر فخر سے اونچا کر سکے, جو باشندگان وطن کے لیے پیغام سرخروئی و سربلند ہو, جہاں اللہ کی زمین پر اللہ کا نام لیا جائے, جہاں انسانوں میں بھید بھاؤ ختم کر دیا جائے, جہاں مناطوں کی تفریق اٹھا دی جائے, جہاں زمین پر بسنے والے ہر فرد کو انصاف ملے, جہاں عدل کا معیار ذات برادری نسل کو مذہب اور دوستی و دشمنی نہ ہو, جہاں دولت میں غربا و مساکین کا حق سمجھا جائے, جہاں ہر شخص اپنی ذمہ داریاں اور فرائض محسوس کرے, جہاں سیاست کو اقتدار کا ذریعہ نہ ہو, جہاں اقتدار مفاد پرستی کو آئینہ دار نہ ہو, جہاں طاقتور طاقت کے نشان میں چور اور برائی کے جال میں مبتلا دکھائی نہ دے. اگر ایسا ہندوستان وجود میں آ جاتا ہے تو وہ ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا. یہ خواب پورا ہو یا نہ ہو, ہم خواب تو دیکھتے ہی رہیں گے اور اس کے لیے جدوجہد بھی کرتے رہیں گے. سنا غافل صدا میری یہ ایسی چیز ہے جس کو وظیفہ جان کر پڑھتے ہیں. سائے گستاخوں میں وطن کی فکر کرنا گاؤں مصیبت آنے والی ہے. تیری پروادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں, یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر, زمین پر تو ہو اور تیری صدا ہو آسمانوں میں. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بہت خوب, کیا